अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हुकूमत पंजाब की जानब से शुरू की गई इंतहाई अहम और फायदेमंद स्कीम अपना खेत अपना रोजगार स्कीम 2026 के बारे में, जो खास तौर पर बेजमीन किसानों, दही मजदूरों और कम आमदन वाले खानदानों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। मैं आपको मुकम्मल ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका मरहलावार बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें ताकि आपसे कोई भी अहम मरहला मिस ना हो जाए। और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा जिसके जरिए आप आसानी के साथ अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि अगर आपके पास अपनी जर्री जमीन नहीं है या आपका खानदान माली मुश्किलात का शिकार है तो हुकूमत पंजाब अब आपको 3 से 5 एकड़ तक जर्री जमीन हासिल करने का मौका दे रही है, वो भी इंतहाई कम सालाना किराए पे। इस स्कीम के तहत ना सिर्फ जमीन दी जाएगी बल्कि जमीन की बहाली के लिए हुकूमत की जानब से फी एकड़ 50,000 रुपए तक तरक्याती ग्रांट भी फराहम की जाएगी। लेकिन दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आपके पास कुछ जरूरी दस्तावेजात होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये मुकम्मल ना हो तो दरखास्त मुस्तरद भी हो सकती है। सबसे पहले आपके पास असल शनाख्ती कार्ड यानी CNIC होना जरूरी है। दूसरा, पंजाब का डोमिसाइल लाजमी होना चाहिए ताकि साबित हो सके कि आप मुस्तकिल पंजाब के रिहायशी हैं। तीसरा, बेजमीन होने का सबूत दरकार होगा, यानी आपके नाम पर जर्री जमीन मौजूद ना हो या सिर्फ ज्यादा से ज्यादा 10 मरले का एक रिहायशी मकान हो। चौथा, एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आपके शनाख्ती कार्ड के साथ फाल हो, क्योंकि इसी नंबर पर तस्दीकी पैगाम और अपडेट्स मौसूल होंगे। इसके अलावा याद रखें कि उम्र 18 साल से जायद होनी चाहिए और सरकारी मुलाजमीन या इनके जेर कफालत अफराद इस स्कीम के लिए अहल तस्वर नहीं किए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बगैर वक्त को ज़ाय किए मैं आपको अब ऑनलाइन अप्लाई करने का मुकम्मल तरीका बताता हूं। तो जी दोस्तों, अब मैं आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका समझाऊंगा। अप्लाई करने से पहले एक काम कर लें कि आप अपने मोबाइल को रोटेट कर लें ताकि आपको वीडियो जो है वो दुरुस्त तरीके से नज़र आ सके और आप कोई भी स्टेप जो है उसको मिस ना कर दें या उसमें गलती ना कर दें। तो इस वेबसाइट का लिंक जो है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से भी इसको ओपन करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इसके अलावा मैं कमेंट के अंदर भी इसको पिन कर दूंगा, आप वहां से भी इस लिंक को ओपन करके इस वेबसाइट के ऊपर आ सकते हैं। जैसे ही आप इस वेबसाइट के ऊपर आएंगे तो आपके सामने इसका ये होम पेज है वो शो हो जाएगा। ये मैं मोबाइल के ऊपर कर रहा हूं, आप यही सेम प्रोसेस लैपटॉप के ऊपर या कंप्यूटर के ऊपर भी कर सकते हैं। ये इसका होम पेज है, आप इसको देख सकते हैं। मैं आपको ये पूरा स्क्रॉल करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे 2 ऑप्शन नजर आ रहे हैं, एक इंग्लिश का और एक उर्दू का। आप जिस कैटेगरी के अंदर रहते हुए अप्लाई करना चाह रहे हैं, यानी अगर आपको उर्दू बेहतर तरीके से पता लगती है तो आप उर्दू को सिलेक्ट कर लेंगे, अगर आपको इंग्लिश लगती है तो आप इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलें जी, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसके अंदर हमने रजिस्टर्ड करना है, क्योंकि हम रजिस्टर्ड नहीं है इधर पहले। तो उसके लिए पहले यहाँ पे हम रजिस्टर्ड जो लिखा हुआ है रजिस्टर करें, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको सामने एक लिखा हुआ आ जाएगा, इतला आ जाएगी। यहाँ पे देखें आप, मंजूर शुदा शेड्यूल के मुताबिक इस वक्त अपना खेत अपना रोजगार पोर्टल पर सिर्फ रजिस्ट्रेशन, साइन अप और दस्तावेजात अपलोड करने की सहूलत दस्तयाब है। दरखास्त दहिंदगान इस मरहले पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अपनी दस्तावेजात अपलोड कर सकते हैं। दरखास्तें जमा करवाने का अमल 2 मई से 18 मई 2026 तक जारी रहेगा। यानी इसका मतलब ये है कि अभी आप सिर्फ और सिर्फ इसके ऊपर अपना अकाउंट बनाएंगे और अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करेंगे। जैसे आपका आईडी कार्ड हो जाएगा, उसकी फ्रंट बैक, आपकी अगर तस्वीर मांगी जाएगी तो वो, आपका डोमिसाइल, ठीक है, ये चीजें जो है आपने अपनी देनी है। यहाँ पे आपने अपना नंबर वगैरह, ठीक है। नीचे देखें जी, सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है शनाख्ती कार्ड नंबर, वो हम यहाँ पे पुट करेंगे।
موبائل نمبر یہاں پہ پٹ کریں گے. یہاں پہ ایک بات آپ نے لازمی ذہن میں رکھنی ہے کہ موبائل نمبر آپ نے وہی پٹ کرنا ہے جو آپ کے اپنے نام پہ ہوگا. یعنی جو سم کا نمبر آپ کے نام پہ رجسٹرڈ ہے آپ نے وہی کرنا ہے. یہ نہیں آپ نے کرنا کہ اوپر شناختی کارڈ نمبر آپ اپنا دے رہے ہیں اور نیچے موبائل نمبر جو ہے آپ اپنے والد کا دے رہے ہیں یا بھائی کا دے رہے ہیں یا آپ اپنی بیوی کا دے رہے ہیں. تو جس بندے کا شناختی کارڈ نمبر دینا ہے آپ نے اسی کا آپ نے موبائل نمبر دینا ہے جو اس کے نام پہ رجسٹرڈ ہوگا. پھر آپ نے پورا نام لکھنا ہے. نام آپ نے آئی ڈی کارڈ کے اوپر سے دیکھ کے لکھنا ہے کہ جو آئی ڈی کارڈ کے اوپر لکھا ہوا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ نے جو آئی ڈی کارڈ کے اوپر آپ کا نام محمد جو ہے علی لکھا ہوا ہے اور آپ نے ادھر اپنی طرف سے علی احمد لکھ دیا, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کا نام میچ نہیں کرے گا. یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں جو ہیں اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کی درخواست کے مسترد ہونے کے چانسز جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. تو اس لیے ہر چیز کو غور سے دیکھ کر سمجھ کے جو ہے وہ اپلائی کریں. کوئی جلدی نہیں ہے اپلائی کرنے کی. اچھا جی, اس کے بعد آ جاتی ہے ڈویژن. آپ نے اپنی ڈویژن لکھنی ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے جی آپ کا ڈسٹرکٹ کون سا ہے یعنی ضلع کون سا ہے. اس کے بعد تحصیل کون سی ہے اور اس کے بعد آپ کا موضع کون سا ہے. اب موضع سے مراد کوئی لوگ سمجھے کہ پتہ نہیں موضع کیا ہے. یہ آپ کا جو چک ہوتا ہے وہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. آپ نے جس چک کے اندر رہتے ہیں آپ نے اس کا نام لکھنا ہے, ٹھیک ہے جی. پھر آپ نے او ٹی پی نیچے لکھا ہوا ہے, او ٹی پی بھیجیں تو آپ کے جو موبائل نمبر آپ نے دیا ہے اس کے اوپر آپ کو ایک ون ٹائم پاسورڈ آئے گا. وہ پاسورڈ آپ یہاں پہ پٹ کریں گے تو پھر آپ سائن اپ ہو جائیں گے, ٹھیک ہے جی. تو میں آپ کو یہ چیزیں کر کے دکھاتا ہوں. یہ میں نے چیز آپ کو بتا دیا, یہ میں پٹ کرتا ہوں, پھر اس کے بعد اگلے سٹیپ پہ چلتے ہیں. تو اچھا, اس کے علاوہ ایسے کچھ دوست جو انگلش میں اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ سمپل جو ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے وہ جسٹ اس کو انگلش والے کو کلک کر دیں گے تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہی انگلش میں آ جائیں گی جو ابھی میں نے آپ کو اردو میں بتائی ہیں, ٹھیک ہے. جو آپ کو آسان لگے اس طریقے کو فالو کرتے ہوئے آپ اس کے اوپر آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اب اگلا سٹیپ کرتا ہوں, یہ ساری ڈیٹیل جو ہے آپ اس کو فل کریں, میں بھی ان کو فل کر کے پھر نیکسٹ سٹیپ کے اوپر چلتے ہیں. دوستو, جیسے ہی آپ اپنی انفارمیشن پٹ کرنے کے بعد سینڈ او ٹی پی کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایرر آ جائے گا. ایرر آنے کی وجہ سے آپ کو او ٹی پی ریسیو نہیں ہوگا. ابھی تک او ٹی پی ریسیو نہیں ہو رہا, جس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک ویب سائٹ کو مکمل طور پر جو ہے وہ فعال نہیں کیا گیا. کچھ نہ کچھ ایرر آ رہا ہے. تو جیسا کہ آپ کو پتا ہے, اوپر بھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 2 مئی سے آپ درخواستیں جمع کروا سکتے ہیں اور آج جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو یہ 24 اپریل ہے. ابھی تک ویب سائٹ کے اوپر کام ہو رہا ہے تو کچھ نہ کچھ ایرر آ رہے ہیں جس کی وجہ سے آگے کا پروسیس آپ کو میں اس ویڈیو میں نہیں بتا سکوں گا. تو انشاءاللہ جیسے ہی اس ویب سائٹ کے اوپر کام مکمل ہو جائے گا, یہ ویب سائٹ پراپر طریقے سے کام کرے گی, میں آپ کو آگے کا طریقہ کار جو ہے ایک نئے ویڈیو میں اچھے انداز کے ساتھ سمجھاؤں گا انشاءاللہ. امید ہے آپ سب دوستوں کو سمجھ آئی ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.